बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक ख़ूबसूरत टॉपिक के साथ जो बहुत नरम गरम और मज़े का इंटरेस्टिंग है और कि रुखसती से पहले बीवी से ये बातें ना करें। जी हाँ, और इसी तरह इस टॉपिक को आप यूँ भी कह सकते हैं कि रुखसती से पहले ख़ावंद से ये बातें ना करें। तो जो आपकी बीवी होने वाली है, जो आपका ख़ावंद होने वाला है, उससे ये बातें नहीं कीजिए। कौन सी बातें जी? हम बहुत सादा लोग हैं। कई दफ़ा हम अपने घर का जुज़ कुल जो नहीं बताना होता है वो सब बता देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। नई नई बात होती है, कुछ लोगों को तो इल्म में होता है कि होने वाले जो मियाँ बीवी हैं वो बात कर रहे हैं। कुछ लोग ये इधर उधर से नंबर लेके, खैर बातें छुपती तो नहीं हैं, लेकिन जब ये बातों का सिलसिला बढ़ता है ना, और मियाँ बीवी तो वो बन चुके होते हैं अपने माइंड में, सोच में, तो वो फिर शेयर करने का टाइम आता है। अगर बातें करनी है तो कौन सी करनी है? तो हर बंदा अपने वे से बातें करता है। किसी को वो कोई बात अच्छी लगती है, किसी को कोई बात अच्छी लगती है। तो ऐसा हो नहीं सकता कि होने वाली बीवी बात करे, फैमिली ना इन्वॉल्व हो, या होने वाला दूल्हा बात करे और फैमिली का जिक्र ना आए। उसमें बहन भाइयों का जिक्र आता है, उसमें आपकी अम्मी का जिक्र आता है, उसमें आपके कारोबार का जिक्र आता है, उसमें घर के अफराद के गुस्से का जिक्र आता है। तो अपनी फैमिली को, ठीक है गलतियां होती हैं, लेकिन उनको बुरा बना के कभी ना पेश करें किसी के सामने। आपको अपनी फैमिली से बहुत सारी तकलीफ़ें हो सकती हैं, बहुत सारी शिकायत हो सकती हैं, लेकिन खुदा के लिए ये सारा कुछ जो घर के अंदर है वो ना बताएं, क्योंकि अगर आपने ये ट्रस्ट करके सब बता दिया तो ऐन मुमकिन है वो जो होने वाला दूल्हा है वो इतने बड़े दिल का ना हो। वो आने वाले वक्त में कभी आपको अच्छा खासा टफ़ टाइम दे और आपकी कमज़ोरियों से वाकिफ़ हो और आपके लिए तकलीफ़ का बायस बने। अपने बहन भाइयों की इज़्ज़त शो करें, उनके अच्छे पहलू बयान करें। बुराइयां तो होती हैं, सब में होती हैं, और अगर कोई आपके साथ घर में ज़्यादती होती है ये मत बताएं। अगर आपने ये बताया कि मेरा यहाँ जीना मुहाल है, ये इस घर में ये होता है, ये होता है, वो, तो फिर जब आप उस घर में जाएंगी ना, फिर आप ये नहीं कहेंगी कि ये क्या मैं नरक में आ गई हूँ। वो कहेगा पहले कौन सी जन्नत में रहती थी आप। सो अपनी बातें, अंदर की बातें वो इस तरह ना हाईलाइट करें कि वो बाद में आपके लिए मसला बन जाए और वो फिर आप उनके वजाहतें करते फिरें। फिर आप ये कहें कि मैंने तुम पे, कमीने इंसान पे ट्रस्ट किया, खबीस, तुमने मेरी ज़ुबान, मेरे एतबार को तोड़ा। क्योंकि फिर वो जहाँ बैठेंगे, आपने सारे घर के राज तो उसको बता दिए, फिर वो जहाँ बैठेगा वो बात करेगा, फिर आपको पता चलेगा तो आप कहेंगे ये क्या हुआ। सो जब बात आपके मुंह से निकल जाती है तो वो फिर आपकी नहीं रहती है। सो होने वाले ख़ावंद से बात ज़रूर करें, लेकिन थोड़ा मोहतात अंदाज से करें। मैं ये नहीं कह रहा उससे झूठ बोलें, उससे कुछ छुपाएं, लेकिन अपनी फैमिली को इस किस्म का ना शो करें कि जिससे उनकी कमज़ोरियाँ, ख़राबियाँ, कई दफ़ा आपको अपने भाई से मसला होता है, किसी बहन से मसला होता है, आप सब कुछ बता देते हो उनको। हर घर में ये होता है, तो ये ना किया करें। इसी तरह दूल्हा को चाहिए। एक बात, और दूसरी बात ये होती है कि हम कई दफ़ा जाने अनजाने में झूठ बोल जाते हैं ना, ये ना करें। कहीं ना कहीं झूठ पकड़ा जाता है। आपका कोई पास्ट में दोस्त है, कोई रिलेशंस होते हैं, 100 चीज़ें होती हैं, और आप उससे कोई पूछा जाए तो साफ साफ बता दें, या फिर बात के ऊपर पर्दा डाला तो ऐसा डालें कि फिर मानने में ना आए वो बात। खैर, आप कोई ऐसा झूठ ना बोलें जो पकड़ा जाए, वो आपके लिए इंसल्ट का बायस होगा। अपनी बढ़ा चढ़ा के हैसियत भी ना बताएं। कई दफ़ा फैमिली कुछ और होती है, हमें बता कुछ और रहे होते हैं, बाद में हमारा जो आपका होने वाला शौहर होता है वो देखता है कि यार तो ये तो कुछ और है, बताया कुछ और था। इसी तरह
خامد جو ہونے والا ہوتا ہے وہ اپنی فیملی کے بارے میں، کاروبار کے بارے میں، چیزوں کے بارے میں اس وقت وہ کچھ اور بتا رہا ہوتا ہے. بعد میں ایک ایک کر کے جب جھوٹ اوپن ہوتا ہے تو یقین کیجئے آپ کا جو امیج ہوتا ہے نا وہ اتنا خراب ہوتا ہے اور اتنا دل برا ہوتا ہے. آپ آج بات سن لو، آج تھوڑی سی شرمندگی شو کر لو کہ مطلب ہاں جی ہمارے گھر میں یہ صورتحال ہے، مطلب آپ بتا دیں سچ. کچھ نہیں ہوتا. آپ اگر جتنا کما رہے ہیں اس کا ڈبل ٹرپل بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اور تو آپ نہیں بھی بتائیں گے نا، جب وہ آپ کے گھر آئے گی یا آپ اس کے گھر جائیں گے سب کچھ دھیرے دھیرے کھل جاتا ہے. سو کوشش کریں تھوڑا بولیں، سچ بولیں، احتیاط سے بولیں اور عزت سے بولیں. اور ایسی کوئی پابندیاں نہ لگائیں، ایک دوسرے کو سمجھے بغیر کامنٹ پاس نہ کریں اور رخصتی سے پہلے بد مزگی کا ماحول پیدا نہ کریں. سنیں بات کو، اگلے کی طبیعت کو سمجھیں. اگر تو گزارا ہو سکتا ہے تو اچھی بات ہے، نہیں ہو سکتا تو پھر ٹائم پہ لوگوں کی باتیں سننا برداشت کر لیں، بجائے اس کے کہ وہاں جا کے پھر اب ساری زندگی پچھتاوا ہو آپ کو. سو میاں بیوی کو رخصتی سے پہلے، رشتہ طے ہونے کے بعد جو فون پہ بات کرتے ہیں اس میں چیزوں کو بس بڑا مینر کے ساتھ رکھیں. آپ شروع میں بیویوں کو بہت زیادہ ٹائم دیتے ہیں، آپ گھس جاتے ہیں، بہت اندر تک گھس جاتے ہیں. اب بعد میں پھر آپ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ پھر آپ جھوٹے لگتے ہیں. شروع دن سے اپنی طبیعت کو دیکھیں، اپنی اپروچ کو دیکھیں کہ میں اتنا ٹائم دے سکتا ہوں، میرے دوست ہیں، میرا یہ مسئلہ ہے، وہ صاف واضح کر دیں کہ یہ چیز ہے، یہ ہوں میں، اس کے ساتھ آپ کو مجھے قبول کرنا ہوگا. تو اگر شروع میں آپ بن جائیں جناب شہزادہ سلیم اور رانجھا اور بعد میں بیوی آپ کا ویٹ کرتی رہے، بعد میں آپ اس کی طرف مسکرا کے نہ دیکھیں، بعد میں آپ کو تعریف کرنی بھول جائے، بعد میں آپ کے منہ پہ 12 بجے ہوئے ہوں اور بعد میں آپ جو ہے بالکل ایک اپوزٹ قسم کے جو ہے نا وہ ایک بوریت زدہ شخص ہوں جس کے منہ پہ 12 بجے ہوئے ہوں، باہر ہنستا کھیلتا ہو اور گھر میں آتے ہی وہ چہرے پہ جو ہے نا نوسط برس رہی ہو اور وہ سارا دن انتظار کر رہی ہو، چلے آئیں گے بیٹھیں گے ساتھ، آپ باہر کی ساری مصیبتیں اٹھا کے. یہ سب کچھ طے کرنا چاہیے. اس پہ میں الگ ویڈیو بناؤں گا. یہ جو گھر میں تھوبڑے اٹھا کے لے آتے ہیں اور گھر والوں کا موڈ آف کرتے ہیں، لیکن فی الحال آپ جو آج بیوی سے بات کر رہے ہیں، جس ٹون کے ساتھ کر رہے ہیں، جس امیج کے ساتھ کر رہے ہیں، اس کو آخر تک قائم رکھنا ہے اور اسی میں مزہ ہے. ورنہ آپ کو جگہ جگہ یہ سننا پڑے گا کہ تم وہ تو نہیں ہو، تم وہ تو نہیں ہو. سو آپ بناوٹ کریں ہی نا، آپ آج ہی بتا دو میں یہ ہوں. آپ نہ ساری رات جاگو، نہ ساری رات باتیں کرو اور نہ اتنی جھوٹی تعریفیں کرو کہ بعد میں سچی تعریف کرنا بھی بھول جاؤ. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنی ہونے والی بیوی سے یا اپنے ہونے والے خامد سے بڑے اچھے انداز سے، محتاط انداز سے بات کریں گے اور اچھے الفاظ کا چناؤ. اللہ حافظ. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات دوسروں تک پہنچے